भालू को पसंद है आलू, भालू को पसंद है आलू। आलू जब आता है, आलू जब आता है तो भालू भाग के आता है, तो भालू भाग के आता है। आलू जब आता है तो भालू भाग के आता है। आलू डर डर जाता है, आलू डर डर जाता है जब भालू भाग के आता है, जब भालू भाग के आता है। आलू नाच दिखाता है, आलू नाच दिखाता है। नाच देख के आलू का, नाच देख के आलू का भालू खुश हो जाता है, भालू खुश हो जाता है। भालू को पसंद है आलू, भालू को पसंद है आलू। भालू को पसंद है आलू, भालू को पसंद है आलू। आलू जब आता है, आलू जब आता है तो भालू भाग के आता है, तो भालू भाग के आता है। आलू जब आता है तो भालू भाग के आता है। आलू डर डर जाता है, आलू डर डर जाता है जब भालू भाग के आता है, जब भालू भाग के आता है। आलू नाच दिखाता है, आलू नाच दिखाता है। नाच देख के आलू का, नाच देख के आलू का आलू खुश हो जाता है, आलू खुश हो जाता है। भालू को पसंद है आलू, भालू को पसंद है आलू। आलू बोला मुझको खा लो, आलू बोला मुझको खा लो, मैं तुमको मोटा कर दूंगा, मैं तुमको मोटा कर दूंगा। पालक बोली मुझको खा लो, पालक बोली मुझको खा लो, मैं तुमको ताकत दे दूंगी, मैं तुमको ताकत दे दूंगी। गाजर और मूली बोली, गाजर और मूली बोली, अगर हमें भी खाओगे, अगर हमें भी खाओगे जल्दी बड़े हो जाओगे, जल्दी बड़े हो जाओगे। आलू बोला मुझको खा लो, आलू बोला मुझको खा लो, मैं तुमको मोटा कर दूंगा, मैं तुमको मोटा कर दूंगा। पालक बोली मुझको खा लो, पालक बोली मुझको खा लो, मैं तुमको ताकत दे दूंगी, मैं तुमको ताकत दे दूंगी। गाजर और मूली बोली, गाजर और मूली बोली, अगर हमें भी खाओगे, अगर हमें भी खाओगे जल्दी बड़े हो जाओगे, जल्दी बड़े हो जाओगे। अस्सलामुअलैकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग सब। आज हम उर्दू हरफ जी के अपने दूसरे ख़ानदान के पहले हरूफ दोस्त से मिलेंगे। आइए देखते हैं हमारा पहला हरूफ दोस्त कौन है। अरे ये तो जीम जा है। आए जीम जा को लिखने की मशक करते हैं। जीम जा को लिखना तो बहुत आसान है बच्चों। पहले बाएं से दाएं जाएंगे, फिर एक मोटा पेट बनाएंगे और उस पेट में कितने नुक्ते लगाएंगे? सही, एक नुक्ता। जीम जा के पेट में एक नुक्ता होता है, जीम जा। चलें फिर जीम से शुरू होने वाले अल्फाज की हम कहानी सुनते हैं। अरे ये हम कहाँ पर आ गए हैं और जीम जा तो हमें नज़र नहीं आ रहा। अरे जीम जा भी आ गया। जीम जा तो जंगल की सैर को आए हुए हैं। यहाँ पर तो बहुत सारे जानवर भी हैं। बच्चों क्या आपको जानवरों की आवाज़ आ रही है? यहाँ पर तो बहुत सारी झाड़ियाँ भी हैं और एक जादूगर के अपनी टोपी के अंदर से खरगोश को भी निकाल रहा है। बच्चों क्या आप जादूगर के सर पे दरख्त के ऊपर जाला देख सकते हैं? वेरी गुड, आप लोग सब बच्चे तो बहुत ही तेज़ हैं। अब मुझे जल्दी से बताइए, क्या आपको जीम से शुरू होने वाला कोई और लफ्ज़ नज़र आ रहा है? ढूंढें ढूंढें ढूंढें। जी हाँ, जीम जा ने तो बहुत ही प्यारे लाल रंग के जूते भी पहने हुए हैं। वेरी गुड,
آپ سب تو بہت اسمارٹ ہیں۔ اور اب ہم سب بچے اپنے گھر میں جیم جا سے شروع ہونے والے الفاظ کو ڈھونڈیں گے اور جیم کو لکھنے کی مشق کریں گے، اور ہم پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔ بارش کا سفر۔ ایک چھوٹے پانی کے قطرے بوندا سے شروع ہوتا ہے۔ بوندا جھیل میں آرام سے ٹہر رہا تھا اور خوبصورت دھوپ میں چمک رہا تھا۔ اچانک سورج کی تیز کرنوں نے اسے گرم کیا اور وہ بھاپ بن کر آسمان کی طرف اڑ گیا۔ جیسے ہی بوندا اوپر کی طرف بڑھا، اس نے دیکھا کہ دوسرے پانی کے قطرے بھی اس کے ساتھ سفر کر رہے تھے۔ یہ تمام بوندے ایک دوسرے کے ساتھ مل کر اوپر آسمان کی طرف بڑھنے لگے، جہاں ہوا انہیں مزید اوپر لے گئے۔ بوندا اور اس کے دوست آسمان میں موجود ٹھنڈی ہوا سے ٹکرا کر دوبارہ پانی کے چھوٹے چھوٹے قطرے بن گئے۔ یہ قطرے آپس میں جڑ کر ایک بڑا بادل بننے لگے۔ بادل میں موجود تمام بوندے اکٹھے ہو گئے اور بادل مزید بھاری ہو گیا۔ بوندا خوشی سے گہری آسمان میں ٹہرتے ہوئے اپنے نئے دوستوں کو دیکھ رہا تھا، لیکن بادل کے اندر ان تمام بوندوں کا وزن بڑھنے لگا، اور جب بادل مزید بھاری ہو گیا، بوندا نے محسوس کیا کہ اب وقت آ گیا تھا کہ وہ زمین کی طرف واپس آئے۔ پھر بوندا اور اس کے تمام دوست مل کر زمین کی طرف گرنے لگے۔ ان کا یہ سفر بارش بن کر دنیا کی سب سے حسین حقیقت بن گیا تھا۔ بوندا اور اس کے دوست درختوں، کھیتوں اور جھیلوں پر گھیرے، زمین کو تازہ کیا اور ہر جگہ زندگی کی نئی امید جگائی۔ ہر قطرہ زمین پر گرنے کے بعد ایک نیا آغاز تھا، جیسے زمین نے ایک نئی زندگی حاصل کی ہو۔ آخر کار بوندا جھیل میں واپس آ گیا جہاں اس کا سفر شروع ہوا تھا، لیکن بوندا جانتا تھا کہ اس کا سفر کبھی ختم نہیں ہوتا۔ جلدی سورج اسے دوبارہ بخارات میں بدل دے گا اور وہ ایک نئے سفر پر روانہ ہو جائے گا۔ بوندا سمجھ چکا تھا، یہ پانی کا چکر ہے جو ہمیشہ زمین کو زندہ رکھتا ہے۔